सुहार चर्च पर अपने तमाम साइमीन को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ। खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस खूबसूरत वक्त के लिए, इस खूबसूरत मौका के लिए जिसने मुझे और आपको, हम सबों को जिंदगी ज़मीन पर कायम रखा, ताकि हम सब वहाँ मिलकर एक दफ़ा फिर खुदावंद के कलाम की अमीर बातों को जान सकें और खुदावंद की पहचान में आगे बढ़ सकें। आमीन। अजीज़ों, मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ निकालिए मरकज़ की अंजील और उसका 9वां बाब। बड़ा ही मशहूर वाक़या, हमने कई दफ़ा पढ़ा, हमने कई दफ़ा इन बातों पे गौर किया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आज चंद एक नुक्तों पे गौर करें। मरकज़ 9 बाब और उसकी 14 आयत से लेकर 29 आयत तक हम इस पूरे पैसेज को, इस पूरे वाक्य पे गौर करेंगे। खुदा उनके कलाम में लिखा है, और जब वो शागिर्दों के पास आए तो देखो उनकी चारों तरफ बड़ी भीड़ है और फकीह उनसे बहस कर रहे हैं। और फिर सारी भीड़ उसे देखकर निहायत हैरान हुई और उसकी तरफ दौड़कर उसे सलाम करने लगी। उसने उनसे पूछा कि तुम उनसे क्या बहस करते हो? और भीड़ में से एक ने उसे जवाब दिया कि आए उस्ताद, मैं अपने बेटे को जिसमें गूंगी रूह है तेरे पास लाया था, और जहां उसे पकड़ती है पटक देती है, और वो कफ भरता है और दांत पीसता और सूखता जाता है। और मैंने तेरे शागिर्दों से कहा था कि वो उसे निकाल दे, मगर वो ना निकाल सके। उसने जवाब में उनसे कहा, ऐ बेइत्तेकाद कौम, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा? कब तक तुम्हारी बर्दाश्त करूंगा? उसे मेरे पास लाओ। बस वो उसे उसके पास लाए, और जब उसने उसे देखा तो फिर रूह ने उसे मरोड़ा और वो जमीन पर गिरा और कफ भरकर लूटने लगा। उसने उसके बाप से पूछा, ये इसको कितनी मुद्दत से है? उसने कहा, बचपन ही से। उसने अक्सर उसे आग और पानी में डाला ताकि उसे हलाक करे। लेकिन अगर तू कुछ कर सकता है तो हम पर तरस खाकर हमारी मदद कर। यीशु ने उससे कहा, अगर तू कर सकता है, जो इत्काद रखता है उसके लिए सब कुछ हो सकता है। मतलब यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने एक तरह से उसको डांटा कि वो कह रहा है कि अगर तू कुछ कर सकता है। यीशु मसीह कह रहा है कि अगर तू कुछ कर सकता है, अरे भाई, जो इत्काद रखता है उसके लिए सब कुछ हो सकता है। उस लड़के के बाप ने फिर चिल्ला कर कहा, मैं इत्काद रखता हूं, तू मेरी बेइत्कादी का इलाज कर। जब यीशु ने देखा कि लोग दौड़ दौड़ कर जमा हो रहे हैं तो उसने नापाक रूह को झिड़क कर उससे कहा, ऐ गूंगी बहरी रूह, मैं तुझे हुक्म करता हूं कि इसमें से निकला और इसमें फिर कभी दाखिल ना हो। वो चिल्लाकर और उसे बहुत मरोड़ कर निकल आई और वो मुर्दा सा हो गया, ऐसा कि अक्सरों ने कहा कि वो मर गया। मगर यीशु ने उसका हाथ पकड़कर उसे उठाया और वो उठ खड़ा हुआ। जब वो घर में आया तो उसके शागिर्दों ने तन्हाई में उससे पूछा, हम उसे क्यों ना निकाल सके? उसने उनसे कहा, ये किस्म दुआ के सिवा किसी और तरह नहीं निकल सकती। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो। आमीन। अज़ीज़ों, इससे पहले कि हम खुदा उनके कलाम की तरफ बढ़ें, मैं चाहता हूं कि आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें, अपने आप को खुदा उनके हजूर में लाएं, अपनी सोचों को, अपने दिल को खुदा उनकी जिंदा आवाज सुनने के लिए तैयार करें। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें। ऐ आसमान और जमीन के खालिक और मालिक जिंदा जलाली आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से खुदावंद शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए और इस कलाम के लिए जो आपने हमें अता किया। खुदावंद, ये आपका कलाम जो हमें कुव्वत देता, तकवीत बख्शता है। तमाम जाने जो इस आवाज को सुनती, इस कलाम को सुनती हैं, उन सब के लिए ये बाइस से बरकत ठहरे। अपने कलाम के वसीला से खुदावंद अपने बच्चों को मजबूत कीजिए, बड़ी तकवीत दीजिए, छुइए और ब्लेस कीजिए। खुदावंद यीशु जी, आपके लोग, आपकी चरागाह की भेड़ें जो खुदावंद यीशु जी अपने आप को दुनियावी सोचों ख्यालों से खाली करके आपके तख्त के सामने सर है, अपने बच्चों को अपने कलाम के सबब से बड़ी तकवीत दीजिए, छुइए और ब्लेस कीजिए। खुदावंद, ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। अज़ीज़, जब हम मरकज़ की अंजील और उसके 9वें बाब में से 14 आयत से लेकर 29 आयत तक खुसूसन इस पैसेज को पढ़ते हैं, अगरचे ये पैसेज, ये वाक्य हमें मत्ती की अंजील में भी देखने को मिलता है जब हम मत्ती 17 बाब का मुतालिया करते हैं, लेकिन जिस तफसील से मरकज़ रसूल ने इसकी एक्सप्लेनेशन दी तो हमने ये मुनासिब जाना कि इस पैसेज को मरकज़ की रूह से देखा जाए। जब हम इस पैसेज को पढ़ते हैं
تو ایک بات واضح ہو جاتی ہے کہ مسیحی ہونا کافی نہیں ہے، اسپرچولی ڈسپلن ہونا بڑا ضروری ہے، روحانی طور پر ڈسپلن that is very necessary ہر ایک ایماندار کے لیے، ہر ایک اس شخص کے لیے جو اپنے آپ کو مسیح کا شاگرد کہتا ہے۔ اس پیسج کے اندر ہماری ملاقات ایک شخص سے ہوتی ہے، وہ ایک باپ ہے، ہم یہ بھی نہیں جانتے وہ کس قبیلے سے ہے، اس کا پیشہ کیا ہے، اس کا خاندان کیا ہے، وہ کہاں سے آیا ہے، اس کا نام کیا ہے۔ ہمارا جب اس شخص سے تعارف ہوتا، جب اس سے ملاقات ہوتی، he is very upset، اور وہ اپنی ایک درخواست لے کر چرچ لیڈرز کے پاس آتا ہے، چرچ کے لوگوں کے پاس آتا ہے، خدا ان کی حضوری میں آتا ہے۔ ہم جب اس شخص سے ملتے ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ اس کا نام کیا ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ اس کے نام کی جگہ ہر ایک شخص جو اس پیغام کو آج سنتا ہے، آپ اپنا نام رکھ لیجیے، کیونکہ جن حالات، جس پریشر، جس سٹریس، جس برڈن سے یہ شخص گزر رہا تھا، ہم میں سے بتھیرے اپنی زندگی میں ایسے ہی سٹریس، ایسے ہی پریشر، ایسے ہی برڈنز کا سامنا کرتے ہیں۔ ایسا ممکن نہیں کہ انسان اپنی زندگی میں کبھی کسی سٹریس، کبھی کسی برڈن، کبھی کسی پرابلم کو فیس نہ کرے۔ زندگی میں جگہ جگہ طرح طرح کی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ انسانی زندگی سٹریس سے، برڈن سے، ڈیفیکلٹی سے بھری پڑی، لیکن یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ ان سچویشنز کو کس طرح سے فیس کرتے ہو۔ یہاں پر یہ شخص پریشان ہے، لیکن یہ اپنی ذات کے لیے پریشان نہیں، یہ اپنی فیملی کو لے کے ڈسٹرب ہے، یہ اپنی اولاد کو لے کے ڈسٹرب ہے، یہ اپنے بیٹے کو لے کے اپسٹ ہے۔ اور انسان آج بھی اس طرح کی پریشانیوں سے دوچار ہے۔ کہیں پر آپ کو خاندان کو لے کے پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو کہیں اولاد کو لے کے پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر کوئی غیر شادی شدہ ہے تو اس کے لیے یہی پریشانی ہے کہ شادی کب ہوگی۔ اگر شادی شدہ ہے تو اولاد کو لے کے وہ پریشان ہے، اگر اولاد بھی ٹھیک، خاندان بھی ٹھیک، تو یہ ممکن ہے کہ سارے بچوں میں سے شاید کوئی ایک بچہ ہو جس کی وجہ سے فیملی میں ڈسٹربنس ہو اور خاندان پریشانی کا شکار ہو۔ لیکن اگر سب کچھ ٹھیک ہے تو پھر یہ ممکن ہے کہ شاید آپ بچوں کے مستقبل کو لے کے پریشانی کا شکار ہو، ان کا فیوچر کیا ہوگا، ارے ان کی شادیاں کیسے ہوں گی۔ انسان کو قدم قدم پر طرح طرح کی ڈیفیکلٹیز، طرح طرح کے سٹریس اور طرح طرح کے برڈن کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور یہ شخص یہ اپنے خاندان کا سٹریس لیے ہوئے، اپنے بیٹے کا بوجھ لیے ہوئے، اس کا برڈن، اس کی حالت، اس کی سچویشن، اس کی پریشانی کو لے کر یہ شخص آج چرچ میں کھڑا دکھائی دیتا ہے۔ یہ شخص ایک درخواست لے کے آیا، اور دیکھیے کہ یہ کس طرح سے اپنی سچویشن کو، اپنی کنڈیشن کو، اپنی پرابلم کو فیس کرتا ہے۔ اس نے ایکٹ کس طرح سے کیا۔ ہر ایک شخص اپنی زندگی میں طرح طرح کی پرابلمز کو فیس کرتا ہے، لیکن یہ بڑا ضروری ہے کہ ہاؤ یو ول ریئیکٹ، ارے آپ کا ان حالات میں، اس صورتحال میں رد عمل کیا ہوگا، آپ کس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہو۔ میں جب اس پیسج کو پڑھتا ہوں تو اس پیسج میں 3 ایسے پوائنٹس ہیں، 3 ایسی باتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا پوائنٹ لیڈرز، دوسرا پوائنٹ لارڈ، اور تیسرا پوائنٹ لیسنز۔ ہم سب سے پہلے نقطے پہ بات کریں گے، لیڈرز۔ یہ شخص اپنی ریکویسٹ چرچ میں لے کے آیا۔ He was upset, he was disturbed، ارے یہ مایوس تھا، یہ اپنے خاندان کو، اپنی صورتحال کو، اپنی کنڈیشن کو لے کے he was very upset۔ لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ جب یہ شخص upset تھا، جب یہ پریشان تھا، جب یہ مایوس تھا، جب اس کو ہر طرف تاریکی اور نا امیدی اور مایوسی کے بادل دکھائی دیتے تھے، یہ شخص کئی جادوگروں، طبیبوں اور طرح طرح کے لوگوں کے پیچھے نہیں گیا، یہ سیدھا خداوند کے گھر میں آیا، خداوند کے لوگوں میں آیا، خداوند کی حضوری میں آیا۔ and this is the blessed moment۔ ارے یہ میرے لیے اور آپ کے لیے ایک سیکھنے کا عمل ہے۔ when you are upset، when you are disturbed، ارے جب آپ مایوس اور نا امید ہو جاتے ہو تو آپ کہاں پہ رخ، آپ کس جگہ کا رخ
करते हो, आप किन लोगों की फेलोशिप में जाते हो, ये बड़ा जरूरी है। When you are upset, जब आप डिस्टर्ब हो, अपसेट हो, बर्डन में हो, तो खुदावंद की हजूरी की तरफ रुख किया जाए, खुदावंद के लोगों से फेलोशिप रखी जाए। ये शख्स मायूस था, ये परेशान था, लेकिन इसने मुनासिब जाना, मैं खुदावंद से मिलूंगा, मैं खुदावंद की हजूरी में जाऊंगा, अरे मैं खुदावंद के लोगों के साथ फेलोशिप रखूंगा। ये शख्स आया मसीह यीशु से मिलने, खुदावंद का कलाम बताता है कि यीशु वहां पर नहीं था। इसने वही रिक्वेस्ट खुदावंद के शागिर्दों के सामने रखी, जो चर्च लीडर्स थे उस टाइम पे, उनके सामने इसने रिक्वेस्ट रखी। ये तवक्कुआत थी इसकी कि जो काम यीशु कर सकता है, अरे वो यीशु के नाम से कहलाने वाले लोग भी कर सकते हैं। इसकी एक्सपेक्टेशंस थी चर्च के साथ, इसकी तवक्कुआत वाबस्ता थी खुदावंद के लोगों के साथ, चर्च लीडर्स के साथ। इसको लगता था कि ये लोग जो आते जाते यीशु की बातें करते, यीशु का नाम लेते, इनके काम भी यीशु जैसे होंगे। इसको ये एक्सपेक्टेशंस थी, अरे ये जो अपने आप को यीशु का शागिर्द कहते हैं, अरे ये वो काम कर सकते हैं जो यीशु कर सकता है, ये मेरी तवक्कुआत को पूरा कर सकते हैं, ये इस लायक है कि ये मुझे इस प्रॉब्लम में से, इस स्ट्रेस में से निकाल दे। ये शख्स बड़ी होप के साथ, बड़ी तवक्कुआत के साथ इन चर्च लीडर्स के पास आया, लेकिन जब ये इन चर्च लीडर्स के पास आता है, खुदावंद का कलाम कहता है कि शागिर्द फेल हो गए, नाकाम हो गए। अरे वो जो मसीह के नाम से कहलाते थे, अरे वो जिनके ऊपर शागिर्द का ठप्पा लगा हुआ था, they were fail, अरे वो यीशु को प्रमोट करने में नाकाम हो गए। ये नए आने वाले लोगों की चर्च से कुछ तवक्कुआत थी, कुछ एक्सपेक्टेशन थी कि ये डीकन्स, ये चर्च मेंबर्स, ये चर्च लीडर्स, they can help me, अरे ये मेरे लिए मददगार साबित होंगे, ये मेरे बोझ को हल्का करेंगे, ये मुझे इस परेशानी, इस स्ट्रेस में से निकालेंगे। लेकिन ये शख्स मायूस हो गया, नाउमीद हो गया, जब खुदावंद के लोग इसकी तवक्कुआत पर पूरा ना उतर सके। इसका मतलब ये कि कोई शख्स निजात याफ्ता होने के बावजूद अपनी पुरानी आदतों और पुराने तौर तरीकों में मुलव्वस हो सकता है। इसका मतलब ये कि ऐसा मुमकिन है कि कोई अपने आप को यीशु का शागिर्द तो कहता हो, लेकिन उसके काम यीशु जैसे ना हो। इसका मतलब ये मुमकिन है कि कोई शख्स यीशु की बातें तो करता हो, लेकिन उसके किरदार से यीशु ना झलके। इस शख्स को भी कुछ ऐसा ही लगता था कि यीशु का नाम लेने वाले, यीशु की बातें करने वाले, अरे इनके कामों से भी यीशु ही झलकेगा, ये हर वो काम कर सकते हैं जो यीशु कर सकता है। लेकिन जब ये उनकी फेलोशिप में आया, ही वाज होपलेस, ये मायूस हो गया, नाउमीद हो गया, क्योंकि उनके कामों से कहीं ऐसा नजर ना आया कि ये हूबहू यीशु जैसे हैं। अरे ऐसा ही आज भी होता है बथेरे नए आने वालों के साथ। अरे जब वो फेलोशिप का हिस्सा बनते हैं तो बड़ी तवक्कुआत के साथ आते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि यीशु के नाम से कहलाने वाले, अरे यीशु की बातें करने वाले, ये वो लोग हैं जो हर वो काम कर सकते हैं जो यीशु कर सकता है। मगर जब ऐसे लीडर्स, ऐसे चर्च लीडर्स, ऐसे डीकन्स, ऐसे चर्च मेंबर्स से मिलकर उनके किरदार में, उनकी गुफ्तगू में उन्हें यीशु की झलक नजर नहीं आती, तो ये नए आने वाले लोग, अरे ये मायूस हो जाते, नाउमीद हो जाते। जब इनकी तवक्कुआत उन चर्च फेलो से, चर्च के उन लोगों से मिलकर पूरी नहीं होती, वो डिस्टर्ब हो जाते, बरगश्ता हो जाते और फिर उस फेलोशिप को छोड़कर चले जाते हैं। ये चर्च लीडर्स थे, ये खुदावंद के शागिर्द थे, बट दे वर फेल। अरे ये नाकाम हो गए। ये क्यों नाकाम हो गए? ये वो ग्रुप है कि जब खुदावंद यीशु मसीह से आसमान की बादशाही की बातें करता था, जब खुदावंद यीशु मसीह से कफारे की, सलीबी मौत की बातें करता, तो ये वो लोग थे जो जमीन पर पोजीशंस के लिए लड़ रहे हैं एक दूसरे से, कि लीडर कौन है, बड़ा कौन है। ये वो लोग हैं
जो मटेरियलिस्टिक है, जो दुनियावी चीजों की फिक्र में थे, ये चर्च मेंबर है, ये खुदावंद के नाम से कहलाने वाले हैं, बट दे आर स्पिरिचुअली वीक। अरे ये रूहानी तौर पर कमजोर है। ये मुमकिन है कि कोई मसीह के नाम से कहलाता हो, कोई उसके शागिर्द होने का दावा करता हो, लेकिन उसका फोकस रूहानी चीजों से कहीं ज्यादा दुनियावी चीजों की तरफ हो। ये शागिर्द तो है, ये यीशु के नाम से तो कहलाते हैं, लेकिन ये स्पिरिचुअली डिसिप्लिन नहीं है। अरे ये रूहानी तौर पर कमजोर है, मजबूत नहीं है। यह मुमकिन है कि कोई चर्च लीडर तो हो, कोई मसीह के नाम से कहलाता हो, वो फिजिकली तो फिट नजर आता हो, लेकिन स्पिरिचुअली ही इज अ वीक पर्सन, रूहानी तौर पर वो कमजोर है। और ऐसे लीडर्स, ऐसे चर्च मेंबर्स जो फिजिकली दुनियावी तौर पर तो एक्टिव नजर आते हो, जब नए आने वालों से फेलोशिप करते हैं और रूहानी तौर पर कमजोर साबित होते हैं, तो बथेरों को मायूस और नाउम्मीद कर देते हैं। ये शख्स, ये बाप जब खुदावंद के इन शागिर्दों से मिला, इन बिलीवर से मिला, he was upset, he was disturbed, क्योंकि इसकी तवक्कुआत पूरी नहीं हो सकी। पहली बात लीडर्स, दूसरी बात लॉर्ड। खुशी की बात यह है कि जब ये शख्स अपने बेटे को लेकर मायूस था, शागिर्दों के पास लाने से, उनके सामने इस दरख्वास्त को रखने के बावजूद इसका मसला हल नहीं हुआ, स्टिल ही इज अपसेट, स्टिल ही इज होपलेस। खुदावंद यीशु मसीह आ गया, और जब खुदावंद यीशु मसीह आया, खुदावंद का कलाम ये कहता है, लोगों ने ताज्जुब किया। इस शख्स ने फौरन मसीह के सामने अपनी दरख्वास्त को रखा, नाले ने कंप्लेन नहीं की थी। खुदावंद तेरे शागिर्द, तेरे नाम से कहलाने वाले लोग, अरे वो नाकाम साबित हुए, मैं अपनी दरख्वास्त उनके पास लेके गया। खुदावंद के नाम से कहलाने वाले मसीह के शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह को पब्लिक में प्रमोट करने में नाकाम साबित हुए। दे वर फेल। अरे ये वो लोग थे जो खुदावंद के शागिर्द तो थे, लेकिन इनका फोकस रूहानी चीजों, रूहानी कुव्वतों से कहीं ज्यादा दुनियावी चीजों की तरफ था। ये फिजिकली तो शायद फिट थे, लेकिन स्पिरिचुअली दे वर वीक। ये रूहानी तौर पर कमजोर शागिर्द थे। खुदावंद यीशु मसीह ने इस शख्स की दरख्वास्त को सुना। ये शख्स कहता है कि मेरा बच्चा बचपन से इस बीमारी में मुब्तला है, वो बचपन से ही इस बदरू के कब्जे में है, वो इसको पकड़ती, तोड़ती, मरोड़ती, इसका बुरा हाल कर देती है बचपन से। इसका मतलब इट्स अ क्रॉनिक डिजीज। इसका मतलब कि अपनी किसी गलती या किसी दूसरे शख्स की गलती के सबब से नहीं, बल्कि हालात ही कुछ ऐसे थे जिसकी वजह से ये लड़का, ये बेटा इस मसले से दो चार था। और बाज़ दफा इंसान ऐसी सूरत हाल में, ऐसी कंडीशन में, ऐसी प्रॉब्लम में फंस जाता है जिसमें ना तो उसकी अपनी और ना किसी दूसरे की गलती होती है, बल्कि हालात कुछ ऐसे होते हैं कि वो शख्स उस मसले में स्टक हो जाता है। यहां पर ये नौजवान भी ऐसी ही सिचुएशन से दो चार था। ना उसके माँ बाप की गलती, ना उस बच्चे की गलती, बट स्टिल ही इज इन अ प्रॉब्लम। खुदावंद यीशु मसीह को ये शख्स कहता है कि बचपन ही से, दैट मीन्स कि इट्स अ लॉन्ग टाइम, अरे एक लंबे अरसे से ये लड़का, इस लड़के के वालिदैन और पूरे का पूरा खानदान इस तकलीफ का सामना कर रहा है। बाज़ दफा प्रॉब्लम्स ऐसी होती है, इट्स टेक लॉन्ग टाइम, एक लंबे अरसे से वो प्रॉब्लम, वो मसला, वो डिस्टर्बेंस, वो सूरत हाल इंसान की जान नहीं छोड़ती। बाज़ दफा एक या दो दुआओं से काम नहीं बनता, बाज़ दफा एक या दो या तीन दफा रोजा रखने से भी बात नहीं बनती, बाज़ दफा एक या दो दफा रूहानी महफिलों का हिस्सा बनने से भी बात नहीं बन पाती। अरे बाज़ दफा वक्त लगता है, इट टेक्स टाइम। चूंकि इस लड़के की बीमारी एक लंबे अरसे से थी, इसलिए इस बाप का डायलॉग भी कुछ ऐसे थे कि अगर तू कुछ कर सकता है, ये लफ्ज अगर शक का बीज बोता है, देयर इज अ डाउट, अगर तू कुछ कर सकता है तो कर।
شاید یہ بھول گیا کہ یہ یسوع مسیح سے بات کر رہا ہے. He can definitely do something. ارے وہ یقینی طور پر اس کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کر سکتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اگر یہ بڑا ضروری تھا کہ پہلے اس شخص کے ایمان کو صحیح لیول پر رکھا جائے. اور بعض دفعہ ایماندار ہوتے ہوئے ہم لوگ بھی ایسی ہی صورتحال سے دوچار ہوتے ہیں. یسوع پر خداوند پر ایمان رکھتے ہوئے بھی بعض دفعہ ہم ایسی کنڈیشن سے دوچار ہوتے ہیں جہاں پر ہم خداوند سے یہ کہتے ہیں کہ تو ہماری بے اعتقادی کا علاج کر. بعض دفعہ اگر ایک ہی صورتحال کا سامنا بار بار کرنا پڑے, اگر ایک ہی طرح کی پرابلم بار بار سامنے آئے تو انسان کا ایمان کمزور پڑتا جاتا ہے اور انسان شک میں مبتلا ہوتا جاتا ہے. بعض دفعہ اگر شفا ملنے میں وقت لگے, بعض دفعہ اگر کسی کی کوئی عادت, کسی کی کوئی سوچ یا کسی کے رویے کو بدلنے میں وقت لگے, بعض دفعہ صورتحال بدلنے میں وقت لگے, یا بعض دفعہ اگر آپ کے ارد گرد لوگوں کو بلیسنگز ملتی ہو اور شاید آپ اس بلیسنگ سے محروم ہو, تو انسان ایسی صورتحال میں گر کر بعض دفعہ شک میں آ جاتا ہے. اور ایماندار ہوتے ہوئے بھی ہماری دعاؤں میں بھی اس طرح کی باتیں آ جاتی ہیں کہ ہماری بے اعتقادی کا علاج کر. انسان ایماندار ہوتے ہوئے بھی بعض دفعہ کمزور ایمان کا اظہار کرتا ہے, کیونکہ جہاں پر سچویشنز, پرابلمز حل ہونے میں وقت لگے انسان کا ایمان ڈاواڈول ہوتا چلا جاتا ہے. یہاں پر اس باپ کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی پرابلم تھا. It was a chronic disease. ایک لمبے عرصے سے یہ پورے کا پورا خاندان اور یہ شخص اس سچویشن کو فیس کر رہا تھا. Now he is in a problem کہ اب شاید ایمان کا لیول کمزور ہو گیا ہے. اور خداوند یسوع مسیح یہ چاہتے تھے کہ پہلے یہ شخص ایمان لائے. بات یہ نہیں تھی کہ خداوند کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا, بات یہ تھی کہ کیا تو ایمان لاتا ہے کہ یسوع کر سکتا ہے, کیا تو اعتقاد رکھتا ہے کہ یسوع اس قابل ہے کہ تیرے بیٹے کو ٹھیک کرے. ارے خداوند یسوع مسیح تو کر سکتا ہے, لیکن کیا تو ایمان رکھتا ہے. یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں. ارے خداوند تو آپ کے لیے دروازے کھولنے کو تیار ہے. Do you believe that? ارے خداوند تو آپ کو اولاد جیسی نعمت دینے کے لیے تیار ہے. Do you believe that? ارے خداوند تو آپ کے دوست, آپ کے بھائی, آپ کے عزیز کو اس لعنت سے, اس بیماری سے نکالنے کے لیے تیار ہے. But do you believe that? ارے کیا آپ اعتقاد رکھتے ہو؟ کیونکہ بعض دفعہ کچھ پرابلمز, کچھ عادتیں, کچھ حالات بہتر ہونے میں وقت لگتا ہے, لیکن بڑا ضروری ہے کیا آپ اعتقاد رکھتے ہو کہ ہاں خداوند یسوع مسیح اس لائق ہے کہ وہ میرے اپنوں کو یا مجھے اس سٹریس سے, اس برڈن سے, اس پرابلم سے رہائی دینے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے. معجزات شاید اس لیے نہیں ہوتے, کہیں نہ کہیں ہم بے اعتقادی کا مظاہرہ کرتے ہیں, کہیں نہ کہیں شاید ہم کمزور ایمان کا مظاہرہ کرتے ہیں, اور بعض دفعہ ہماری بے اعتقادی کے سبب سے حالات کو بہتر ہونے میں, صورتحال کو بہتر ہونے میں وقت لگتا جاتا ہے. پہلی بات لیڈرز, دوسری بات لارڈ, اور تیسری بات لیسنز. اس پیسج میں چند ایک باتیں ہیں جو میرے اور آپ کے لیے خوبصورت لیسن ہے. سب سے پہلی بات, خداوند یسوع مسیح جیسی آیا, خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ خداوند نے اس لڑکے کو اس بیماری سے رہائی دی. That is the presence of Jesus Christ. ارے خداوند یسوع مسیح کی حضوری, جہاں پر خداوند یسوع مسیح کی حضوری آ جاتی ہے وہاں پر جانے محال ہوتی ہے, وہاں پر لوگ نجات پاتے ہیں, وہاں پر ایمان کو تقویت ملتی ہے. یہاں پر اس نوجوان کو نہ صرف مخلصی ملی, نجات ملی, بلکہ ایک باپ کے ایمان کو مضبوطی بھی ملی. ارے جہاں پر خداوند یسوع مسیح آ جاتا ہے وہاں پر حالات بدل جاتے ہیں, زندگیاں بدل جاتی ہیں, سوچیں بدل جاتی ہیں. دوسری بات, یہ شخص خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کے پاس ایک ریکویسٹ لے کے آیا.
لیکن خداوند کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ خداوند کے شاگرد ناکام ثابت ہوئے اس کی اس درخواست کو پورا کرنے میں، اس کے پرابلم کو سالو کرنے میں. لیکن اس کے باوجود اس شخص نے اس محفل کو نہیں چھوڑا، اس فیلوشپ کو نہیں چھوڑا، اس چرچ کو نہیں چھوڑا. Still he is there. اس کی توقعات پوری نہیں ہوئی، اس کے گھرانے میں، اس کے بیٹے کی زندگی میں کوئی معجزہ نہیں ہوا جس کی یہ توقع کر رہا تھا. ان سب کے باوجود he is there. اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ یہ شاگردوں کو ملنے نہیں آیا، ارے یہ تو یسوع کو ملنے آیا تھا. اور جب تک یسوع مل نہ گیا اس نے فیلوشپ کو نہیں چھوڑا. ارے یہ خوبصورت میسج ہے آپ کے لیے اور میرے لیے بھی. آپ بھی شاید کسی ایسی محفل کا حصہ ہو جہاں پر شاید آپ کی توقعات پوری نہ ہوتی ہو. شاید بڑا عرصہ ہو گیا جو درخواست آپ نے خداوند کے لوگوں کے آگے رکھی، لیکن آپ کی توقعات کے مطابق شاید زندگی میں، خاندان میں معجزہ وقوع میں نہیں آیا. تو آپ کے لیے میسج یہ ہے، ڈونٹ لیو دا پلیس. ارے اس فیلوشپ کو نہ چھوڑیے، اس رفاقت کو نہ چھوڑیے، اس چرچ کو نہ چھوڑیے، کیونکہ چھوڑ کے چلے جانے میں کوئی سلوشن نہیں ہے. اس جماعت، اس فیلوشپ کا، اس چرچ کا حصہ بنے رہیے. ارے جب آپ اس فیلوشپ کا حصہ بنے رہیں گے خداوند کی قدرت، خداوند کے جلال کو دیکھیں گے. کیونکہ وہ لوگ جو کسی لیڈرز کی وجہ سے یا ڈیکنز کی وجہ سے یا چرچ ممبرز کی وجہ سے چرچ کا حصہ بنتے ہیں وہ مایوس ہو کے چلے جاتے ہیں. لیکن وہ لوگ جو اس لیے فیلوشپ میں آتے ہیں کیونکہ یسوع سے ملاقات کرنی ہے، تو جب تک یسوع مل نہ جائے، ارے جب تک اس کی قدرت، اس کا جلال ظاہر نہ ہو جائے، ڈونٹ لیو دا چرچ. اس فیلوشپ کو نہ چھوڑیے. ویٹ اینڈ واچ، جیسس از کمنگ. ارے یسوع آئے گا، وہ سب کچھ بحال کر دے گا. آمین. تیسری بات، اس شخص نے اس لیے بھی اس فیلوشپ کو نہیں چھوڑا، اگرچہ معجزہ نہیں ہوا لیکن کلام ہو رہا ہے. خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ فقی خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں سے بحث کر رہے تھے. فقی وہ لوگ تھے جو صحیفوں کی کاپیاں بنایا کرتے تھے، ان کے ترجمے، ان کی ٹرانسلیشنز لکھا کرتے تھے. سبت کے روز صحیفہ کھول کے جماعت کو حوالے پڑھ کے سنایا کرتے تھے، واعظ کیا کرتے تھے. استاد لوگ ہوتے تھے. مطلب یہ وہ لوگ تھے جو خداوند کی شریعت پر عمل کرتے اور یہ توقع کرتے کہ دوسرے لوگ بھی خداوند کے کلام کے مطابق زندگیاں گزاریں. اگر یہ ایسے لوگ تھے، روحانی لوگ تھے، تو جب شاگردوں سے بحث ہو رہی ہے اس کا مطلب کہ بحث بھی خداوند کے کلام کو لے کے ہو رہی ہے. معجزہ نہیں ہوا لیکن کلام ہو رہا ہے. اور جب کلام ہو رہا ہے تو یہ شخص اسی محفل کا حصہ ہے. اس نے مناسب جانا کہ چرچ کو چھوڑا نہ جائے، فیلوشپ کو چھوڑا نہ جائے. ارے خداوند کی بات ہو رہی ہے، خداوند کا کلام ہو رہا ہے. اور جب خداوند کا کلام ہو رہا تھا، خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ یسوع آ گیا. ارے آپ کے لیے میسج یہ ہے، ویٹ اینڈ واچ. ارے خداوند کا جب کلام ہو رہا ہے تو محفل کو نہ چھوڑیے، اس فیلوشپ کو نہ چھوڑیے، اس چرچ کو نہ چھوڑیے. ارے جب کلام ہو رہا ہوگا تو یسوع آ جائے گا، اور جب یسوع آئے گا تو خداوند کی قدرت اور خداوند کا جلال ظاہر ہوگا. آمین. اس شخص نے خداوند کی قدرت کو دیکھا، خداوند کے جلال کو دیکھا. چوتھی بات، اگرچہ اس شخص میں، اگرچہ اس کلیسیا کے اندر خداوند کے شاگرد تھے جو روحانی طور پر کمزور تھے، لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ اسی چرچ کے اندر خداوند کے کچھ ایسے شاگرد بھی تھے جو روحانی طور پر مضبوط تھے. ملیے پطرس سے، یوحنا سے، یعقوب سے، جو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ہرمون کے پہاڑ سے نیچے آتے دکھائی دیتے ہیں. یہ ممکن ہے کہ یہ شخص شاید توما سے بے دل ہو گیا ہو، شاید متی سے بے دل ہو گیا ہو، شاید برتلمائی سے بے دل ہو گیا ہو، لیکن خداوند کے کچھ ایسے شاگرد جو روحانی طور پہ مضبوط نہیں، ارے ان کے سبب سے بے دل ہو کر چھوڑ کر چلے جانا، that is not the solution. اسی چرچ میں، اسی فیلوشپ میں خداوند کے کچھ ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو روحانی طور پر مضبوط ہیں. خداوند کا شکر ہے کہ اس فیلوشپ میں پطرس جیسے روحانی لوگ موجود تھے جو اٹھتے بیٹھتے
चलते फिरते मसीह यीशु के साथ फेलोशिप में रहते हैं। अरे इसी चर्च में याकूब और यूहन्ना जैसे लोग भी मौजूद थे जिनका उठना बैठना हर वक्त हर लम्हा मसीह यीशु के साथ था। They are not Sunday believers। अरे ये सिर्फ इतवार के इतवार या जुमे के जुमे यीशु यीशु करने वाले नहीं थे, बल्कि ये ऐसे लीडर्स थे जो हर पर हर लम्हा मसीह यीशु के साथ उठते बैठते चलते फिरते उसकी फेलोशिप में नजर आते हैं। कोई भी चर्च परफेक्ट नहीं है। अरे हर चर्च में आपको कुछ ऐसे शागिर्द मिलेंगे जो रूहानी तौर पर कमजोर है, लेकिन फिर उसी चर्च में कुछ ऐसे शागिर्द भी मिलेंगे जो रूहानी तौर पर मजबूत हैं। अरे किसी फेलोशिप को या किसी चर्च को इस बुनियाद पर मत छोड़िए कि ये चर्च स्पिरिचुअली स्ट्रांग नहीं या चर्च लीडर्स रूहानी तौर पर मजबूत नहीं, क्योंकि लाजम नहीं कि सब के सब ऐसे हो। जहां पर रूहानी कमजोर है वहां पर रूहानी तौर पर मजबूत लोग भी मौजूद है। बथेरी ऐसी बेटियां, बथेरी ऐसी माएं, बथेरे ऐसे भाई, बथेरे ऐसे बुजुर्ग आपको उसी कलीसिया का हिस्सा मिलेंगे जो रूहानी तौर पर मजबूत और सही मायनों में मसीह यीशु के शागिर्द कहलाते हैं। हम जब इस पैसेज को पढ़ते हैं आखिरी आयत में शागिर्दों ने फिर सारा मैटर सॉल्व होने के बाद खुदावन से पूछा, इट वॉज अ लर्निंग सेशन। खुदावन यीशु मसीह से पूछा, व्हाट इज द रीजन, हम क्यों निकाल नहीं पाए। खुदावन यीशु मसीह कहते हैं, हम केजीवी बाइबल इंग्लिश बाइबल में पढ़ते हैं, इंग्लिश ट्रांसलेशन में लिखा है, दुआ और रोजे के बगैर ऐसे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकते। मतलब जिनके पास दरख्वास्त रखी गई थी वो मसीह के लोग तो थे लेकिन स्पिरिचुअली डिसिप्लिन नहीं थे। खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को ये लेसन दे रहे हैं, यू नीड टू बी स्पिरिचुअली डिसिप्लिन। अरे आपको रूहानी तौर पर डिसिप्लिन होना है। सिर्फ मसीही होना, मसीह का शागिर्द कहलाना, दैट इज नॉट इनफ। रूहानी तौर पर डिसिप्लिन होना बड़ा जरूरी है। अरे रूहानी जंगों में गालिब आने के लिए स्पिरिचुअली डिसिप्लिन होना पड़ेगा, क्योंकि हर दफा प्रॉब्लम एक या दो दफा दुआ करने से हल नहीं होगा। अरे बहुत दफा ऐसी सूरत हाल भी सामने आती जिसके लिए मुसलसल दुआ में ठहरना पड़ेगा, रोजों में ठहरना पड़ेगा, रूहानी जंग लड़नी पड़ेगी और शायद ये जंग एक लंबे अरसे तक चले। खुदावंद ये चाहता है कि खुदावंद के लोग रूहानी तौर पर मजबूत हो और रूहानी तौर पर डिसिप्लिन भी हो। आमीन। आइए हम सब इन बातों पे गौर करें। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और अपने आप को सिर्फ शागिर्द कहलाने के लिए नहीं बल्कि रूहानी तौर पर डिसिप्लिन होने के लिए तैयार करें। आइए हम सब अपने आप को खुदावंद के हुजूर में रखें। ए आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, जिंदा जलाली आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से खुदावंद शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए, इस कलाम के लिए। खुदावंद मिन्नत करते हैं अपने कलाम के सबब से खुदावंद यीशु जी अपने बच्चों को स्पिरिचुअली डिसिप्लिन कीजिए, ईमान की मजबूती को और जोर में आगे बढ़ने का फजल बख्शिए, छुइए, बड़ी बरकत दीजिए। खुदावंद यीशु जी हम अपने आप को आपके मज़बा पे लाते हैं और मिन्नत करते हैं वो तमाम जाने जो आपकी आवाज को सुनती है, अपने बच्चों को छुइए और बड़ी बरकत दीजिए। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस यू। और खुदावंद अपने कलाम के वसीला से तमाम सुनने वालों को बड़ी बरकत अता फरमाए।